अच्छा जी, मैं एक छोटी सी नज़्म पढ़ रही हूँ। बच्चों ज़रा खामोशी अख्तियार करो। ये है साहिब नेमत और नजर बद। तो फरमाने नबी है, नज़र बरहक है। फरमाने नबी है, नज़र बरहक है। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है सूरह फलक में, मैं पनाह चाहता हूँ हासिद के हसद से, नजर बद निगाह बद से, नुकसान बदकिस्मती हत्ता की मौत का सबब। अगर कोई चीज़ तकदीर से भी आगे बढ़ जाए तो वो नजर बद है। एक रवायत ये भी है कि सबसे ज़्यादा अमवात तकदीर के बाद नजर बद से होंगी। अचानक हंसते बसते घरों का उजड़ जाना, कारोबार तबाह हो जाना, नेक नामी को दाग लग जाना, तंदुरुस्त व तवाना वजी व जमील नौजवान का अचानक मौत की गोद में चले जाना अक्सर नजर बद और हसद हित का शाखसाना है। फारसी में ये बदअंदेश नज़र, अरबी में ऐनुल हसद। ऐमन अल अली 23 साला उर्दनी नौजवान। ऐमन अल अली 23 साला उर्दनी नौजवान, अरब दुनिया का जगमगाता आफताब, एडवर्टाइजिंग दुनिया का हसीन व वजी शहजादा, उर्दन में हुस्न के बादशाह का खिताब पाने वाला, हाशमिया यूनिवर्सिटी का ग्रेजुएशन, हर ब्रांड की कामयाबी का निशान, टीवी सीरीज़ एक्टर, फैशन मॉडल, ट्रेंड मेकर, ब्लॉगर, सोशल मीडिया का ट्रेंड सेटर, टिकटॉकर, लाखों व्यूवर्स, लाखों हज़ारों डॉलर कमाने वाला, बामे अरूज का खुबरू सितारा, दुनिया का अमीर तरीन कम उम्र नौजवान आयमन अल अली, उर्दन का ब्यूटी किंग। जवानी, हुस्न, वजाहत, दौलत, मनसब, शोहरत, कारोबार, गाड़ियाँ, महलात, लाखों लोगों की दिलों की धड़कन। एक साल पहले 2022 तक हंसता मुस्कराता जवानी की उमंगों तरंगों रंगों से सजा आयमन अल अली नजरा गया, नजर बद से कुमला गया। हसद और नज़र ऐसी खा गई, साल भर में हड्डियों का ढांचा बना, दाढ़ी मूछे सर के बाल उड़ गए, टांगों में पानी भर गया, पेट जिस्म फूल गया, हाथ कांधे जिस्म चेहरा सूख कर काटा हुआ। आंसू हैं कि रुकते नहीं, तकलीफ़ है कि घटती नहीं, बिस्तरे मर्ग पे सांसें गिनता हुआ, दुआ का तालिब, सेहत का ख्वाहिशमंद। हाय ऐमन अल अली, तुम्हें नज़र खा गई, या किब्र का कोई लम्हा, या दौलत व हुस्न उरूज का नशा। ग्रेजुएशन की डिग्री की तकरीब में जो टोपी सर पे सजाई, उस पे लिखा था अपनी मर्ज़ी अपने इरादे का बादशाह। यही किब्र शायद रब को न भाया, ज़िंदगी की आजमाइश बन गया और हाय वो रुखसत हुआ। सूरह फातिहा, आयतल कुर्सी, चारों कुल नजर बद का तोड़ है। सूरह फातिहा, आयतल कुर्सी, चारों कुल नजर बद का तोड़ है। नजर बद को तोहमात फरसुदा रवायात भी समझा गया, लेकिन रसूल पाक के ऐलान नबुवत पर मुशरिकीन ने आपको जिस्मानी और जहनी नुकसान पहुँचाने और अल्लाह का पैगाम रोकने के लिए बाकायदा नजर बद लोगों का एहतमाम किया। बास कसदन नज़र नहीं लगाते, बास की नज़र में तासीर नज़र की तासीर होती है। बास कसदन नज़र नहीं लगाते, बास की नज़र में तासीर नज़र की तासीर होती है। बास नेमत की महरूमी से हिर्स व हसद की बीमारी में गिरफ्तार होते हैं। सांस रुकना, बेचैनी, इस्तराब, बेजारी, चिड़चिड़ापन, दम घुटना, दिल डूबना, सर चकनाना, पसीने आना, झटके लगना, आंखों से पानी बहना, बलगम, जिस्म पे दाने निकलना, कई अलामात हैं नजर बद की। सूरह कलम में है, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र अख्तियार किया वो आपको अपनी नज़रों से डगमगा देंगे। अल्लाह ने निगाहों में एक ख़ास तासीर रखी है। ये अजर सवाब भी हैं, गुनाह का बाइस भी हैं, ये खैर व बरकत भी हैं, ये मज़मूम व ममनू भी, निगाह शरीयत मुताहरा भी,
اور نگاہ بد نظری بھی فارسی میں چشم زخم، ایسی نظر جو کسی کو زخم زخم کر دے۔ کسی بھی شے کا کسی سے موازنہ انسان کو احساس کمتری، حسد میں مبتلا کرتا ہے۔ موازنہ علم کا، گریڈ، نوکری، شہرت، حسن، آمدنی، شرافت، نیک نامی، عہدے، مرتبے، رہن سہن، لباس، گھر بار، شرافت، عزت و احترام، منصب، خوشیوں کا، دنیاوی معاملات کا۔ اپنی نعمتوں کا دکھاوا نہ کیجیے۔ ہوٹلنگ، پکنک، اعلیٰ کھانے، دعوتوں کے دسترخوان کی تصاویر بھوکے کو کم حیثیت کا احساس دلانا نظر لگے گی۔ معدے یا کسی بیماری کا شکار ہوں گے۔ گھڑیاں بدل رہے ہیں، اعلیٰ لباس، نئی شوقیہ گاڑیاں، الیکٹرانک کا سامان، نئے نئے ماڈل کی کار، پھر دکھاوا، فخر، اتراہٹ جان پہ بن سکتی ہے۔ ایکسیڈنٹ کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ دوست، قریبی رشتہ دار، اجنبی، انجان، اچھی بری نظر والے ہو سکتے ہیں۔ اپنے بچوں کی خوبصورت تصاویر سوشل میڈیا پر ڈالنا بے اولاد، حاسد، دشمن، بردہ فروش، اغوا کار نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ کی نعمتوں کو پوشیدہ رکھیے۔ غریبوں، مستحق افراد کا حق نکالیے، شکرانے ادا کیجیے، ورنہ عین الحسد یعنی حسد کی نظر اس نعمت سے محروم کی اور اس کی نظر بد صاحب نعمت کی خوشی کو دکھ میں بدل دے گی۔ اپنی کامیابیوں، آمدن، ملازمت، علم، بچوں کی شادی بیاہ کے دکھاوے، گھروں کی سجاوٹ، اپنی آرائش اور اپنی نعمتوں کے تذکرے اظہار برتری، ریاکاری اور تکبر میں شامل ہیں۔ یہ گناہ بھی ہے، زوال نعمت کا سبب بھی ہے۔ دوسرے کی احساس کمائیگی حسرت کی کیفیت موجب اندیشہ نقصان ہے۔ کسی کی حسرت آہ بن جاتی ہے اور نظر بد بن کر خوشی کی نعمت کو چاٹ جاتی ہے۔ بس نظر بد قبر تک لے جانے والی شے ہے، اس سے نہ پیغمبر بچے نہ عام انسان۔ خود نمائی، دکھاوا، نمائش، احساس برتری اللہ کو ناپسند ہے۔ اس کی رضا پہ چلیے، نظر بد سے بچیے، نظر بد سے بچیے۔ بہت شکریہ۔ دیوی صاحبہ کا یہ میں تو کہہ رہی ہوں کہ یہ نسلی نظم سے زیادہ یہ درس ہو جاتا ہے جو ہم سب کے دلوں پہ اثر کر جاتا ہے، بہت درس کی طرح نظم لکھتی ہیں۔ ابھی ایک انتہا جی سامعین ہمارے ساتھ موجود ہے سید ایاز